अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं हारून अब्बासी। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान को PDM का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, तमाम अपोजिशन की बड़ी जमातों ने मिल के एक मूवमेंट बनाई है जिसको नाम दिया गया है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जिसका सरबराह ज़ाहरी तौर पर तो मौलाना फजल रहमान को बना दिया गया है, लेकिन इसको लंदन से मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ डायरेक्टली लीड कर रहे हैं। क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब का जो पाकिस्तान की सियासत में इस टाइम फेवरेट पर्सन जो रहे हैं, और अब भी जो नवाज़ शरीफ साहब के जो फेवरेट पर्सन हैं और फेवरेट रहनुमा हैं, और नवाज़ शरीफ साहब को इस बात का यकीन है कि मौलाना फजल रहमान मुश्किल टाइम में अपोजिशन के लिए कुछ बड़ा कर सकते हैं। यानी मदरसे से वो किसी भी टाइम मुश्किल वक्त में, जिस तरह वो पहले भी बच्चे लाते रहे हैं, इस तरह वो आइंदा भी नवाज़ शरीफ साहब के मुताबिक वो उन्होंने उनसे मौलाना फजल रहमान साहब से ये उम्मीद रखी है, और इसीलिए मौलाना फजल रहमान को PDM का सरबराह मुकर्रर किया गया। मौलाना फजल रहमान को नवाज़ शरीफ साहब के कहने पे तो PDM का सरबराह मुकर्रर किया गया है, लेकिन इसमें जो इसकी सबसे बड़ी और बुनियादी वजह यही है कि तमाम अपोजिशन ने जो मिल के मूवमेंट बनाई है, और इसकी बुनियादी वजह यह है कि मौलाना फजल रहमान को PDM का सरबराह जो मुकर्रर किया गया है, उसकी वजह यह है कि मौलाना फजल रहमान किसी भी टाइम हालात को कशीदा करने के लिए, मुल्क में बदअमनी फैलाने के लिए, और किसी भी मुश्किल वक्त में, यानी चाहे वो शहबाज शरीफ साहब को बचाने के लिए हो, या आसिफ अली जरदारी साहब के लिए वो आएँ, या मौलाना फजल रहमान के पास ख़ुद पर जो शिकंजा नैब का और दीगर रेफरेंसेस में जो केस उन पे शिकंजा सख्त हो रहा है, उसको वो बचाने के लिए हुकूमत पर, इदारों पर सबसे बड़ी बात दबाव डालने के लिए वो किसी भी वक्त इस तरफ रुख कर सकते हैं कि वो मदरसों से बच्चे उठा के रोडों पर ला सकते हैं। जैसा कि गुज़िश्ता साल उन्होंने ऐसा ही किया था कि मदरसों से लॉन्ग मार्च की कॉल दे के आवाम के बजाय वो मदरसों से मासूम ही कहना पड़ेगा उन्हें, क्योंकि वो दीन हासिल करने की गर्ज से माँ बाप उनको मदरसे में भेजते हैं। लेकिन उनके नाम नहाद रहनुमा मौलाना फजल रहमान साहब ने जिस तरह लास्ट ईयर उनको रोडों पर ले आए थे, और वो आपने वीडियोस भी देखी होंगी, वो बच्चों के पार्क में झूले झूल रहे थे, क्योंकि वो मासूम तलबा थे। उनका काम सुबह शाम दीन पढ़ना है, कुरान पाक पढ़ना है, और इस तरह वो दीनी तालीम हासिल करने के लिए यकीनन मदरसे आते हैं, लेकिन उनको इस बात का ख्याल नहीं रहता कि उनके साथ ये किस किस्म का खिलवाड़ किया जा रहा है। अब इस सारी सूरत हाल में सबसे बड़ा और बुनियादी सवाल यही पैदा होता है कि मौलाना फजल रहमान साहब की जो जमात है वो ख़ुद इतनी बड़ी जमात नहीं है। उसके मुकाबले में नून लीग की अपनी जमात सबसे बड़ी है, पीपल्स पार्टी की बड़ी जमात है, और उसके बावजूद मौलाना फजल रहमान को PDM का चेयरमैन मुकर्रर किया गया। तो इसको पीछे बहुत बड़ा और खनौना खेल है। पीपल्स पार्टी ने कल रैली की कराची में, जो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी थी। मुस्लिम लीग नून ने भी लाहौर में, मतलब नून लीग का जो हब है उसमें जलसा करने की, लाहौर में जलसा किया, वो भी मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा। लोगों ने उसमें शिरकत नहीं की। MPs MNA ने पैसे दे के जो लोग लाए, वो भी मुश्किल से चंद लोग वहाँ पर नज़र आ रहे थे। तो इसलिए अब आइंदा के लिए जो हिकमत अमली तय की गई है कि मौलाना फजल रहमान को चेयरमैन बना दें, उससे दो किस्म के फ़ायदे होंगे कि नवाज़ शरीफ साहब डायरेक्टली इस सारी मूवमेंट को हैंडल कर रहे होंगे, और दूसरा ये कि मौलाना फजल रहमान भी खुश रहेंगे, और वो मदरसे से बच्चे लाने में अपोजिशन की और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो दो बड़ी जमातें इनकी मदद करेंगी। इनके रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो घेरा तंग होने जा रहा है, अब जो ख़बर सामने आ रही है वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब समेत मुस्लिम लीग नून के मरीम नवाज़ बशमूल शाहिद हकान अब्बासी, एहसन इकबाल, और इसके साथ साथ 49 ऐसे रहनुमा हैं जिनके ख़िलाफ़ बगावत का जो कि मुकदमा है वो लाहौर के एक थाने में दर्ज किया गया है। तो यकीनन इसी वजह से ये सारी सूरत हाल क्रिएट की जा रही है, और मुल्क में पिछले साल की तरह एक बार फिर बदअमनी फैलाने के बहुत से प्लान मुस्लिम लीग नून और ये जो मिली भगत है, अपोजिशन है नाम नहाद, इनके टेबल पर पड़े हुए हैं। क्योंकि अब जो हरबे इस्तेमाल किए जा रहे थे, वो कुछ जो मेन हरबे थे वो इदारों पर दबाव डाला कि हमारे जो मामलात हैं वो हुकूमत से क्लियर करवाया जाएँ, जो केसेस हैं उनको बंद किया जाए, जो कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से ऐसा होता चला आ रहा है कि किसी भी रहनुमा के ख़िलाफ़ केस चलता था, इदारों पर दबाव डाल के वो केस को खामोश करा दिया जाता था, फिर वो अपनी सियासत खेलना शुरू हो जाते थे, और 5 साल के इंतज़ार के बाद
کبھی کون سی جماعت اقتدار میں آ گئی، کبھی کون سی جماعت آ گئی، حکومت اور اپوزیشن ملی ہوتی تھی۔ لیکن اس دفعہ جو صورتحال ہے وہ بہت سنگین اس لیے ہے اور دلچسپ بھی اس لیے ہے کہ عمران خان صاحب ذرا لچک دکھانے کے موڈ میں نہیں ہیں، اور اسی وجہ سے اپوزیشن کی طرف سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ خلوت میں آرمی چیف صاحب سے جیسے ملاقاتیں کرتے رہے اور باہر آ کے اس کی تردید کرتے رہے۔ پھر مریم نواز نے بھی اس کی تردید کی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا کوئی بھی کارکن اور کوئی بھی پارٹی کا جو ان کے ساتھ پارٹی کا رہنما ہے انہوں نے آرمی چیف صاحب سے ملاقات نہیں کی۔ پھر اس پر DGI/SPR نے جب اس کھل کر بتایا کہ کون کون لوگ کتنی دفعہ آرمی چیف صاحب سے ملاقاتیں انہوں نے کی، تو پھر اپوزیشن کی طرف سے اس کو انڈوز کیا گیا اور وہی بے شرموں کی طرح اس کو ایکسیپٹ کیا گیا، کیونکہ اب تو تردید کر نہیں سکتے تھے۔ اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ بڑی کلیئر ہے۔ عمران خان صاحب کسی صورت بھی نرمی والا برتاؤ اپوزیشن کے ساتھ، کرپٹ لوگوں کے ساتھ نہیں کرنے جا رہے۔ عمران خان صاحب نے اس کا کئی بار اظہار بھی کیا ہے، اور لاسٹ 1-2 دن پہلے عمران خان صاحب نے کلیئرلی یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب اقتدار تو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کسی صورت کسی بھی کرپٹ انسان کے خلاف جو کیس چل رہے ہیں، جو ان کو مقدمات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس میں وہ نرمی کا برتاؤ نہیں کریں گے۔ اور اب جو صورتحال آئندہ پیدا ہونے والی ہے، اگر اپوزیشن کی طرف سے کسی قسم کا احتجاج کیا جاتا ہے، ایک تو یہ ابھی جلسہ کیا جا رہا ہے، سب سے اہم جو پوائنٹ میں بھول گیا تھا، بلوچستان میں اس کا جلسہ منعقد کیا گیا تھا PDM کا ہی، پھر اس کے بعد مشاورت کی گئی کہ جب یہ 2 جلسیاں ناکام ہوئی، پیپلز پارٹی کی ریلی اور مسلم لیگ نون کا جو لاہور میں جلسہ جب ناکام ہوا، تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ دونوں نے اپنی اپنی جگہ جو ہب میں اگر کامیاب نہیں ہو سکے تو بلوچستان میں کیسے کامیاب ہوں گے۔ وہ اگر بلوچستان میں جلسہ ہوتا تو یہ سارا دار و مدار مولانا فضل الرحمان پر تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اتنے لوگ جمع کر پائیں گے جس سے حکومت پر یا اداروں پر دباؤ ڈالا جائے، اور اس جلسے میں بہت سی ایسی باتیں پلان کی گئی ہیں جو کرنی تھی جس سے ڈائریکٹلی اداروں کو ٹارگٹ کیا جائے گا اور حکومت کو تاکہ اس میں دباؤ میں لایا جائے، تو وہ تو ناکام ہوا جب۔ تو پھر اب فیصلہ کیا گیا کہ 18 اکتوبر کو یہ جو جلسہ ہونے جا رہا ہے یہ واپس کراچی میں ہونے جا رہا ہے۔ کراچی میں یہ ہے کہ پورے پاکستان سے لوگ جمع کرنا اپوزیشن کے لیے آسان ہوگا، اور دوسرا یہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے انڈر جو مدارس آتے ہیں وہ زیادہ تر خیبر پختونخوا میں واقع ہیں یا وہ کراچی میں واقع ہیں، تو اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے بھی ریلیف مل جائے گا، اور یہ پھر فیصلہ یہ کیا گیا ان ساری صورتحال کو دیکھ کے کہ اب کراچی میں جلسہ کیا جائے گا، اور اسی جلسے کے ذریعے آئندہ کا لائحہ عمل تیار کیا جائے گا کہ آئندہ اگر لانگ مارچ کی کال دی جاتی ہے تو وہ کس ایریے میں کی جائے گی۔ یقیناً اسلام آباد کا پلان ہے، اور وہ یعنی کس صورت میں وہ لانگ مارچ کو حتمی شکل دی جائے گی، اور 2-3 ایسے پلان ہیں جو اسی جلسے کے ذریعے 18 اکتوبر کو جو کراچی میں جلسہ ہونے جا رہا ہے PDM کا، اس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ آئندہ کیا کرنا ہے، کیونکہ جو صورتحال سامنے نظر آ رہی ہے وہ یا پاکستان کے لیے بھی یقیناً خطرناک ثابت ہو رہی ہے، اور اگر حکومت نے اور حکومت کے وزراء کی طرف سے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اور بیسیکلی جو حکومت کی طرف سے اگر اس میں لچک دکھائی گئی تو یقیناً یہ حکومت کے لیے بھی بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، اور اگر فضل الرحمان صاحب اس بار مدرسے کے لوگوں کو اگر روڈوں پر لے آئے تو یقیناً فضل الرحمان صاحب پہلے کی طرح آسانی سے نہیں یہاں سے جائیں گے، جس طرح پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب آئے تھے اور ایک فون کال پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی اسلام آباد سے دوڑیں لگ گئی تھی۔ اور دلچسپ بات یہ دیکھنے کو ملی تھی کہ فضل الرحمان صاحب سٹیج میں کارکنان سے خطاب کر رہے تھے۔ فضل الرحمان صاحب کے سٹیج کے عقب میں فضل الرحمان صاحب کے کارکنان دریاں اور کرسیاں سمیٹنے میں لگے ہوئے تھے، کیونکہ تاکہ اسلام آباد کو جلد از جلد خالی کر کے وہ اپنی اپنی منزل میں اپنے مدارس میں واپس سے بھاگ سکیں، اور پوری دنیا نے دیکھا کہ چند گھنٹے میں ہی تقریباً 2-4 گھنٹوں میں پورا اسلام آباد کلیئر کر دیا گیا تھا۔ تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اگر اس طرح کی کوئی اور سازش کی گئی اور ملک میں بدامنی پھیلانے کی کوشش کی گئی تو عمران خان بڑا کلیئر کہہ چکے ہیں کہ کسی بھی قسم کا اپوزیشن کی جانب سے قانون توڑا گیا تو ان سب کو جیلوں میں ڈالا جائے۔